अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपनी रहमत और बरकत और नेमतों के साए तले रखे, खास कर रजब के इस खूबसूरत और बाबरकत महीने में। आज जो खास अमल मैं आपको बताने लगी हूँ, ये इतना अहम और इतना ताकतवर और पावरफुल अमल है कि बहुत से लोग जिन्होंने ये अमल किया है, रात को जब वो ये अमल करके सोए हैं तो सुबह उठने से पहले उनकी हाजात पूरी हो चुकी होती थी। अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह। इस अमल में बताई जाने वाली खास तस्बीह अगर आप एक बार कर लेते हैं तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपकी किस्मत पर, वो लोग जो कहते हैं कि हमारी किस्मत पर ताले लगे हुए हैं, हमारी किस्मत अच्छी नहीं है, हमारी किस्मत खराब है, वगैरह वगैरह, इस किस्म की गलत बातें करते हैं, इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपकी किस्मत के दरवाजे खोल देगा। और अगर आपका ये कहना है कि कई सालों से आपके मसाइल हल नहीं हो रहे और आप अपने मसाइल की वजह से परेशान हैं, तो ये एक तस्बीह आपने कर लेनी है, चाहे कितने ही बड़े मसाइल क्यों ना हो। अगर आपका अल्लाह पर यकीन है और आप अल्लाह को उसके नामों से पुकार रहे हैं, आप अल्लाह ताला के खास कलिमात की तस्बीह कर रहे हैं, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपके तमाम मसाइल हल फरमा देंगे। और मैं पूरे वसूख के साथ कह सकती हूँ कि अगर आप आज इस अमल की तस्बीह कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपके तमाम मसाइल हल फरमाएगा, आपकी हर हाजत और हर जरूरत पूरी फरमाएगा। वीडियो को आपने आखिर तक देखना है, क्योंकि ऐसे बहुत से सवालात जो बाद में आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ रहे होते हैं या इंस्टाग्राम पर आकर पूछते हैं, उनके जवाबात वीडियो में मौजूद होते हैं। लेकिन चूंकि आप वीडियो पूरी देखते नहीं, इसलिए आपको आपके सवालात के जवाबात नहीं मिलते। कई बार मैंने ये बात आपको बताई है कि अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर इंसान के तमाम मसाइल का हल ऑलरेडी दिया हुआ है। अल्लाह ताला ने हमें ऐसे कलिमात, ऐसी दुआएं भी अपने अंबिया कराम के थ्रू हमें बता दी हुई हैं, जिनसे हम अपनी जिंदगी को बेहतर बना सकते हैं, जिनसे हम अल्लाह ताला से अपनी हाजात पूरी करवा सकते हैं। और अगर वो जिक्र अस्कार, वो तस्बीहात हम करते रहते हैं तो हमारी जिंदगियों के बहुत से मसाइल हल हो जाते हैं। लेकिन चूंकि हम लाइल्म हैं, हम वो शौर नहीं रखते और हम कुरान की तालीम हासिल नहीं करते, इसलिए हमें मालूम नहीं होता कि हमारे लिए फलाह का रास्ता कहाँ है। वो लोग जो ये कहते हैं कि हम अपनी जिंदगी की परेशानियों से बहुत उदास हो चुके हैं, हमें अजीब अजीब किस्म के मसाइल जो है उन्होंने घेरा हुआ है, रिस्क की तंगी का सामना करना पड़ रहा है, रिश्ते नहीं आ रहे, बीमारियां पीछा नहीं छोड़ रही, कर्ज बहुत ज्यादा चढ़ चुका है, उलझने हैं, टेंशनें हैं, परेशानियां हैं, तो ये तस्बीह आपने कर लेनी है। इसके अलावा अगर आप औलाद की वजह से परेशान हैं, यानी औलाद के फ्यूचर की वजह से परेशान हैं, आपको ये समझ नहीं आ रहा कि हम औलाद की नाफरमानी को कैसे खत्म करें, कैसे कंट्रोल करें, तो उसके लिए भी ये आज जो अमल मैं आपको बताने लगी हूं, ये आपने लाजमी करना है। ये अमल ऐसे खास हरूफ का अमल है जो मुझे यकीन है कि हर मुसलमान अपनी जिंदगी में एटलीस्ट एक बार तो जरूर ही पढ़ता है, और वो अमल है अलिफ लाम मीम का अमल। ये हरूफ मकातात में से हैं और इन हरूफ की बहुत फजीलत है। इसकी इतनी बरकत और इतनी फजीलतें हैं कि कोई इंसान बयान नहीं कर सकता। और ये वो हरूफ हैं जिनसे कलामुल्लाह की शुरुआत होती है, और अल्लाह ताला की प्यारी किताब कुरान मजीद का पहला हुर्फ भी अलिफ लाम मीम से शुरू होता है। अकाबरीन ने फरमाया कि अलिफ लाम मीम का जो अमल है, ये तमाम जरूरियात को पूरा करने के लिए और इंसान को खुशो खुर्रम और सेहतमंद रखने के लिए काफी है। यानी ऐसा अमल है जो डायरेक्ट अल्लाह तक पहुंचता है, जो डायरेक्ट आपकी दुआओं को अल्लाह ताला तक पहुंचाता है, और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको गैब के खजानों से दौलत, इज्जत, शोहरत अता फरमाएंगे। इस अमल को आपने करना कैसे है, ये आप ध्यान से सुन लें। सबसे पहले तो इस अमल को करने के लिए आपको पाक साफ जगह चाहिए, और ये अमल आपने तन्हाई में बैठकर करना है। वो खवातीन जिनको बच्चों से रिलेटेड प्रॉब्लम है, कि आसपास बच्चे होते हैं, तो आप कोशिश करें कि आप रात के वक्त ये अमल करें जब बच्चे सो जाते हैं, और ये अमल आपने बावुजू होकर करना है, नापाकी में ये अमल आप नहीं कर सकते। अब आपने किबला रुख होकर बैठ जाना है। उसके बाद आपने अव्वल व आखिर 3-3 बार दरूद पाक पढ़ना है, वो दरूद जो हम नमाज में पढ़ते हैं, और इसके बीच में आपने एक पूरी तस्बीह 100 दानों वाली अलिफ लाम मीम की पढ़नी है। और जब आप तस्बीह मुकम्मल कर चुके हैं, उसके बाद आपने दुआ करनी है, रोते हुए, गिड़गिड़ाते हुए आपने अल्लाह ताला से दुआ करनी है अपनी उन तमाम हाजात, उन तमाम ज़रूरियात के लिए, उन तमाम परेशानियों के हल के लिए जो आप चाहते हैं। बहुत ही खुशू व खुजू के साथ, बहुत ही आपने तवज्जो के साथ ये अमल करना है।
اور اس عمل کو کرنے کے دوران آپ کے ذہن میں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے رجوع اور اپنی حاجت یا ضرورت کا کنیکشن ہونا چاہیے۔ اور میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ جب بھی آپ کوئی وظیفہ یا عمل کرتے ہیں تو آپ نے صرف پازیٹیو سوچنا ہے، آپ کے ذہن میں ذرہ بھر بھی یہ نیگیٹو سوچ نہیں ہونی چاہیے کہ اللہ میری یہ ضرورت پوری نہیں کرے گا یا اللہ میری دعا قبول نہیں کرے گا۔ آپ نے صرف اور صرف پازیٹیو سوچنا ہے، کیونکہ یہ بات یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا پیارا رب ویسا ہی ہے جیسا ہم تصور کرتے ہیں۔ اور انشاءاللہ ان الفاظ کے اتنے کرامات ہیں کہ آپ کی دعا قبول ہو کر رہے گی، کیونکہ یہ صرف حروف نہیں ہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی لامحدود حکمت کا ایک نشان ہے، اور وہ سب جاننے والا ہے اور حکمت والا ہے۔ اور علماء کرام فرماتے ہیں کہ الف لام میم کے حقیقی معنی صرف اللہ جانتا ہے۔ ان حروف کے ذریعے اللہ ہمیں اپنی عظمت اور اپنے کلام کی گہرائی کا احساس دلاتا ہے۔ جب بھی یہ الفاظ پڑھے جاتے ہیں یہ ایمان والوں کے دلوں کو سکون دیتے ہیں، اللہ کے کلام سے جوڑتے ہیں اور اللہ کی قربت کا احساس بھی دلاتے ہیں۔ یاد رکھیے کہ انشاءاللہ یہ وظیفہ آپ کو روحانی سکون بھی عطا فرمائے گا، اللہ اور آپ کے درمیان ایک گہرا تعلق بھی قائم کرے گا انشاءاللہ۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ایمان میں اضافہ ہو، آپ کا ایمان مضبوط ہو، تو آپ تب بھی یہ تسبیح کر سکتے ہیں، کیونکہ یاد رکھیے کہ اس میں اللہ تعالیٰ کا بے پناہ علم شامل ہے، اور اس کا ورد انشاءاللہ آپ کے دل کو سکون دے گا، آپ کی دعاؤں کے قبولیت کے لیے بہت مجرب عمل ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ثواب کا خزانہ بھی ملے گا، کیونکہ قرآن مجید کا ہر حرف اگر آپ پڑھتے ہیں تو اس پر نیکی ملتی ہے، یعنی ایک حرف پڑھنے پر آپ کو 10 نیکیاں مل جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ یہ کہ اس عمل کو کرنا کتنے دن کے لیے ہے، آپ اس عمل کو 3 دن کر سکتے ہیں، 7 دن کر سکتے ہیں یا 11 دن کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کی آسانی پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر آپ 3 دن کرنا چاہتے ہیں تو 3 دن کر لیں، 7 دن کر سکتے ہیں تو 7 دن کریں، اور 11 دن کر سکتے ہیں تو 11 دن ضرور کریں۔ میں ہمیشہ میسیجز میں زیادہ یہی بات کرتی ہوں کہ اگر آپ کی زندگی میں مشکلات اور مسائل ڈیرا کر چکی ہیں اور آپ بے بس ہو چکے ہیں، تو یاد رکھیے کہ قرآن مجید کی آیات، ان کے الفاظ، ان کے کلمات آپ کے مسائل کا حل ہیں اور آپ کے دل کو سکون بھی دیں گے۔ اور الف لام میم کو اللہ کی حمد کے ساتھ پڑھنا اور دعا میں ان کا ذکر کرنا بندے کے لیے رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ یہ الفاظ اللہ کی بارگاہ میں قربت اور عاجزی کا اظہار بھی ہیں۔ اگر آپ اپنے گناہوں کی توبہ کرنا چاہتے ہیں تب بھی ان کلمات کو پڑھ سکتے ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ انسان کا جو علم ہے وہ محدود ہے، لیکن اللہ کا علم لامحدود ہے، اور ہمیں اس لامحدود علم سے فائدہ اٹھانا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ مجھ سے مانگو میں تمہیں عطا کروں گا، میں تمہارے ہاتھوں کو خالی نہیں بھیجوں گا۔ لیکن کئی بار جلد بازی میں انسان یہ بے وقوفی کر بیٹھتا ہے کہ اگر کوئی چیز اسے اس وقت نہیں مل رہی تو وہ فوراً اپنے رب سے مایوس ہو جاتا ہے اور یہ سوچتا ہے کہ شاید میرا رب جو ہے وہ مجھے عطا نہیں کرنا چاہتا، یا شاید میں بہت گناہ گار ہوں، یا شاید میری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ لیکن یہاں پر یہ بات سمجھنا بہت ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی دعائیں ضرور قبول کرتا ہے۔ اگر آپ اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں تو ایسا ممکن ہی نہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعا قبول نہ کرے۔ ہاں بے شک اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک وقت مقرر کیا ہوتا ہے جو دراصل انسان کے لیے سب سے بہترین وقت ہوتا ہے جب اسے وہ چیز اللہ تعالیٰ نے دینی ہوتی ہے۔ تو جلد بازی کر کے، مایوس ہو کر، نا امید ہو کر آپ خود اس چیز کو اپنے ہاتھوں سے گوا بیٹھتے ہیں، اور مایوسی ویسے ہی کفر ہے۔ تو جب ہم مایوس ہوتے ہیں نا، جب دراصل جو شیطان ہوتا ہے وہ ہمارے دلوں میں وسوسے ڈال رہا ہوتا ہے کہ تمہارے رب نے تمہاری دعا قبول نہیں کی اور تم ہی رہ گئے ہو جس پر تمام مصیبتیں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے مسلط کر دی ہیں، تو یاد رکھیے کہ یہ والی جو نا امیدی ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے، کیونکہ اس وقت شیطان آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسی طرح کے گمان دینا چاہتا ہے کہ تمہارا رب تمہاری دعائیں قبول نہیں کر رہا، اور ہم انسان بے وقوف بن جاتے ہیں اور ہم اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نا امید اور مایوس ہو جاتے ہیں۔ تو یاد رکھیے کہ جتنا بھی کڑا وقت ہو، جتنی بھی مشکل ہو، آپ نے اس امید کو اپنے آپ سے دور نہیں ہونے دینا۔ یوٹیوب پہ کمنٹ سیکشن کھلا ہے، انسٹاگرام پہ میں اویلیبل ہوں۔ اگر آپ اپنے لیے وظائف حاصل کرنا چاہتے ہیں کسی خاص مسئلے کے لیے تو آپ مجھ سے ڈائریکٹ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں انسٹاگرام پر۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ جزاک اللہ خیر۔